everyone, welcome to another part of My DD Has His Power। तो इस पार्ट के स्टार्ट होती है पिछले पार्ट की याद से। जिस वक्त लिलित ने अपना मैजिक ऑन कर लिया था, उसने अपना एक वाइट फ्लेम पावर सबके सामने शो कर दिया था। इसी लम्हे कोई और भी अपना फ्लेम जो है वो ऑन करता है, जो कि बिल्कुल ब्लैक कलर का होता है और उसमें रेड कलर की काफी ज्यादा रेड मैरून कलर की काफी ज्यादा शेडिंग आ रही थी। वो और कोई नहीं बल्कि जशीरा था। उसने बिल्कुल अपने आईज से इसी फ्लेम को ऑन कर रखा था, जबकि उसके इर्द गिर्द के बच्चे काफी ज्यादा संजीदा किस्म के लग रहे थे, जैसे कि वो परेशान हो। अब वो अपनी फायर को ऊपर करते हुए लिलित की तरफ देखता है, जिसे लिलित देख देख के काफी ज्यादा खुश हो रही होती और थम्स अप भी करती है कि वाकई में ही तुमने बहुत अच्छा किया है। जबकि अपने मन में कहती है, जैसा कि मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ, केक मैन कलेक्टर के लिए ये सिर्फ पीस ऑफ केक है और कुछ नहीं। अब ब्रेक का टाइम आ जाता है। अब जशीरा खामोशी से वॉशरूम के अंदर अपना हाथ धो रहा होता है, लेकिन अचानक से कोई उसके पीछे आ जाता है। वो और कोई नहीं बल्कि बल्कि गार्डन था, जो कि आते ही उसे बातें करना शुरू कर देता है बिना उसके किसी की वो उससे बात करने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं। वो आते ही उससे कहता है, वो तुम्हारी क्लासेस खत्म हो चुकी हैं। जशीरा तिरछी निगाहों से उसकी तरफ देखता है, मन में कहता है कि आखिर ये यहाँ पर क्यों आया है। जैसा कि इस जगह पर खर्च डिवाइड कर दी गई है कॉमनर्स और नॉबल्स के दौरान। हालांकि ट्यूब के दौरान भी, क्योंकि ट्यूब जो है वो ऐसे तो नॉबल होते हैं, लेकिन उनका जो दर्जा है वो थोड़ा नॉबल से ऊपर होता है, तो इस वजह से उनके भी अलग से वॉशरूम रेस्टरूम बना रखे हैं। तो जैसा कि वो एक नॉबल है, ऊपर से एक ट्यूब भी है, तो उसके लिए एक अलग से लग्जरी वॉशरूम बना रखा है, जहाँ पर जाके वो अपनी जो भी जरूरियात की चीजें हैं वो पूरी कर सकता है। लेकिन इस वक्त वो कॉमनर्स के वॉशरूम में क्या कर रहा है, आखिर क्यों वो यहाँ पर आया है। लेकिन वो आते ही उसको कहता है, वो मैं लिली से बात कर रहा था, तो मैं उसके बारे में तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। और वो उस जगह पर हंस हंस के उससे बात कर रहा होता है। वो उसे कहता है, ये काफी ज्यादा मुश्किल है कि मैं तुम्हें यहाँ पर ढूंढ सका। लेकिन यशीरा तो अब समझ चुका था कि वो इस जगह पर सिर्फ और सिर्फ और किसी मकसद से नहीं बल्कि उससे लड़ाई करने के लिए आया है। तो वो उससे कहता है, मेरा खत्म हो चुका है, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। जबकि गार्लियन तो वहां से जाने की इजाजत नहीं देता। वो कहता है कि तुम एक कॉमनर हो, तो तुम्हें अपने हद तक जो है वो अपने रिश्ते बनाने चाहिए, लेकिन आखिर तुम्हारे पेरेंट्स में से कौन एबिलिटी यूजर होगा। जिस पर वो साफ जवाब देता है कि मैं तो बिल्कुल भी नहीं चाहता। लेकिन अब उसे एक और मौका मिल गया था बात बनाने का, तो वो उसे कहता है, ओ तुम्हारी जिंदगी काफी ज्यादा टफ गुजरी होगी। ज्यादातर जो कॉमनर्स होते हैं वो इस तरह सामने की तरफ से बात नहीं कर सकते, और अमूमी तौर पे मैं उनसे बात करना भी नहीं चाहता। लेकिन वो ये सारी चीजें जब मैं करता हूँ ना, मुझे बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल फील होता है। मैं अगर कहना चाहूँ तो यूँ कह सकता हूँ कि जब भी मैं उनसे बात करता हूँ या मुझसे बात करते हैं, तो मुझे बहुत ही ज़्यादा टेनकियस फ़ील होता है। उसकी इस बात पर उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, लेकिन जैसा कि उसकी आदत है, वो ज़्यादा सुनने से किसी को कुछ नहीं कहता। खामोशी से उसकी बातें सुनता रहता है। वो आगे कहता है, मैं इस बारे में मुकम्मल तौर पर यकीन से कह सकता हूँ कि तुम एक बहुत ही ज़्यादा टफ ज़िंदगी गुजार चुके हो और ये तुम्हारे लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा तुम स्ट्रॉन्ग बनने की कोशिश कर रहे हो। क्या तुम कूल बनने की कोशिश कर रहे हो, सबके सामने कूल दिख रहे हो। और ये कहते हुए जोर जोर से कह के मारते हुए हंस रहा था। फिर कहता है, तुम्हारी रेजिस्टेंस, तुम जानते हो कि आखिर क्या है, तुम अच्छे से अपनी औकात को बेहतर से जानते हो। अब तो उसको इतना गुस्सा आ रहा था कि उसके एक्सप्रेशन भी अब दिखने शुरू हो गए थे। तो वो उससे आगे चिड़चिड़ाते हुए कहता है, लिलित ने मुझसे दोस्त बनने का डिसाइड किया है कि हम दोस्त बन जाएं। तो वो कहता है, अच्छा ऐसी बात है। लेकिन गार्डन कहता है, क्या तुम जेलस नहीं हो रहे हो मुझसे। लेकिन जहीरा खामोश अंदाज में उसको कहता है, ये उसका अपना बिजनेस है कि वो तुमसे दोस्ती करती है कि नहीं। मैं इसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकता तुमसे। वो कहता है, रियली सच में, तुम जैसे जिसे अपने बारे में कुछ भी नहीं मालूम या किसी उसमें भी नहीं हो तुम अपने एक्सप्रेशन देख सकते हो। तुम्हारे एक्सप्रेशन कितने ज्यादा टेंस है, तुम्हें अच्छे से अपने एक्सप्रेशन को तो गौर से देखो। जबकि चिचिरा खामोशी से उसके सामने खड़ा हुआ था, उसके एक्सप्रेशन बहुत ज्यादा डार्क थे। ये काफी ज्यादा हेरियस है, तुम जानते हो इन सारी चीजों को। और ये कहते हुए वो उसके कंधे पर टैप करता है, टच करता है और कहता है, तुम्हें यूं फील होता होगा जैसे तुम कुछ स्पेशल हो। तुम बस तुम्हारे लिए वो थोड़ी बहुत नाइस है। इसका मतलब ये नहीं है कि वो तुम्हारी दोस्त है या वो तुम्हारी इकलौती दोस्त बन सकती है या तुम उसके इकलौते दोस्त बन सकते हो। इस जगह पर ऐसे बहुत से कॉमनर हैं जिसके जो कि उसको सर्व कर सकते हैं। और वैसे भी नॉवेल्स के लिए तो कॉमनर से वैसे एक खेलने की कोई भी चीज है, एक प्ले थिंग से और कुछ नहीं। तो लिलित सिर्फ तुमसे इसलिए बात करती है क्योंकि तुम काफी ज्यादा अच्छे दिखते हो और कुछ भी नहीं। तो तुम्हें अपना उसे डिस्टेंस रखना होगा, नहीं तो एक ना एक दिन तुम खुद अपने आप को तकलीफ में देखोगे।
یہ تمہارے لیے اچھا ہے، میں تمہاری بہتری کے لیے ہی کہہ رہا ہوں۔ تو اب وہ جاتے ہوئے کہتا ہے ٹھیک ہے میں اب یہاں سے جا رہا ہوں، میری بات تم سے ختم ہو چکی ہے۔ لیکن وہ وہیں پر نہیں رکتا، وہ ابھی کچھ اور کہنے والا تھا کہ جشیرہ وہیں پر اس کو روک دیتا ہے، کہتا ہے میں نہیں چاہتا ہوں یہ، تمہیں سمجھ آئی؟ یہ کہتے ہی وہ فوراً اسی جگہ پر گارلین فریز ہو جاتا ہے اور الٹ کے اس کی طرف دیکھتا ہے، کہتا ہے کیا یہ بولا میرے ساتھ؟ یشیر آگے کہتا ہے تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم آخر کون ہو؟ دوسرے کے افیئرس میں اس طرح بولنا بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے۔ تم آخر ہوتے کون ہو کہ یہ کہتے ہوئے کہ میں اس کے ساتھ اپنا ڈسٹینس رکھوں؟ میں اس سے پہلے تمہارے سے پہلے اس کی زندگی میں آیا ہوں۔ اس کو تو اب کافی زیادہ گھبراہٹ ہو رہی تھی اور ایکسپریشن سے گارلینڈ کے یوں فیل ہو رہا تھا جیسے کہ اس کو اب غصہ بھی آ رہا ہے، اور وہ اس سے اسی انداز میں کہتا ہے کہ آخر تم کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہو مجھ سے؟ تو وہ کہتا ہے جشیرہ میں نے تم سے کہا کہ اگر تمہیں دوست بننا ہے تو تم اس کو بنو، لیکن میرے افیئرس میں تم مجھے ڈالنا مت کرو تب تک جب تک وہ مجھے خود سے نہیں کہتی کہ وہ مجھ سے نفرت کرتی ہے۔ جس دن اس نے مجھے یہ کہہ دیا نا میں خود بخود اس کی زندگی سے نکل جاؤں گا، سائڈ ہو جاؤں گا۔ اس کی یہ کہنے کی دیر تھی کہ گارلینڈ کا تو ایکسپریشن بالکل سنجیدہ ہو جاتا ہے اور وہ خاموشی سے اس کی طرف دیکھتا رہ جاتا ہے۔ آگے جشیرہ کہتا ہے جیسے کہ تم نے کہا کہ ہمارے جیسے اور بہت سارے بندے اس کے ارد گرد گھومتے رہتے ہیں اور ہماری ایسی ایکسسٹنس نہیں کہ ہم اس کے لیے کوئی بھی چیز حاصل کر سکیں، ہے نا؟ ایسی بات ہے نا؟ اب اس کے تو اتنا غصہ آ رہا تھا کہ وہ بس اس کی مٹھیاں بھیچ رہا تھا اور کسی موقع وہ اس کے مکہ مکہ مار کے اس کا منہ توڑ دے، لیکن وہ نہیں کرتا۔ لیکن اسی علم میں اسے لیلت کا خیال آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اس بارے میں مکمل طور پر کانفیڈنٹ ہوں کہ میں جب تک اپنی موت تک نہ پہنچ جاؤں میں اس کے ساتھ رہنا نہیں چھوڑوں گا، وہ میری دوست ہے۔ اب سین شفٹ ہوتا ہے اور ہمیں لیلت اور چشیرہ ایک سیٹ پر بیٹھے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جس پر وہ کافی زیادہ خوش تھی اور کافی زیادہ خوشحال طریقے سے اس سے باتیں کر رہی تھی، کیونکہ اب چشیرہ کے بارے میں سارے کے سارے ڈیٹیلز آ چکی تھی، جس میں اس کا جو کیریئر ایسپریشن فارم تھا وہ کلاس 6 کا تھا، جبکہ اس کا ایٹریبیوٹ میجک پاور تھا، میجر تھا وہ باڈی آرٹس وار تھا، برانچ اٹیک تھا اور ایٹریبیوٹ فلیم کا تھا۔ تو اب وہ اپنے من میں کہتی کیا یہ بالکل بھی ہیزیٹیٹ نہیں ہے؟ کیا یہ مجھے کچھ کہنا چاہتا ہے؟ کچھ تو کہے مجھ سے۔ لیکن وہ اس سے کچھ بھی نہیں کہتا تو وہ اس کی چیزیں دیکھ دیکھ کر بالکل ویسے ہی کاپی کرنے لگ جاتی ہے۔ لیکن اس سے وہ تشیرہ پوچھتا ہے کہ آخر تم یہ کیا کر رہی ہو؟ جس پر وہ دیکھتی ہے کہ وہ سیم سیم جیسے اس نے لکھا ہے وہ اسی طرح اپنے بک میں کاپی کر رہی ہے اپنے فارم میں، اور کہتی ہے کہ میں تمہارے ساتھ کلاس لینا چاہتی ہوں۔ وہ دیکھ کر بہت ہی زیادہ حیران تھا۔ ڈھیر خوش ہوتے ہوئے کہتی ہے کیوں؟ کیا تم نہیں چاہتے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں؟ ویسے کافی زیادہ انوائنگ ہوگا۔ لیکن جشیرہ خاموشی سے اس کو کہتا ہے نہیں بالکل بھی ایسی بات نہیں ہے۔ للت بہت حیرانگی سے اس سے پوچھتی ہے تو پھر کیا؟ وہ کہتا ہے کیونکہ تم اچھی لگتی ہو مجھے اور کچھ نہیں۔ للت خاموشی سے اس کو دیکھتی اور یہ سوچتی آخر اس کو کیا ہوا۔ ایٹ لیسٹ obviously بات ہے کہ للت ابھی صرف 7 سال کی بچی ہے اور وہ 10-11 سال کا ہے، تو اس طرح کے بچے میں باتیں ہونا بہت زیادہ عجیب سی ہے۔ تو وہ اب اس کو کونی مارتے ہوئے کہتی اوہ کیا سچ میں؟ اور اسے وہ اپنے من ہی من کہتی ہے کیا مجھے اسے لک کی طرح پش کرنا چاہیے؟ اب وہ اسے آگے کہتی ہے کہ تم میرے ساتھ منتھلی ریلیشن میں ساتھ رہو گے، کیونکہ جہاں تک کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے گروپ میں کم سے کم 4 ممبر ہونے ضروری ہیں۔ منتھلی ایولیوشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ کنڈکٹ کرتا ہے ہنٹنگ کو، جو کہ میجک کے ذریعے کریٹ کیا جاتا ہے۔ وہ ایک ورچوئل اسپیس ہوتا ہے، ایک ورچوئل دنیا ہوتی ہے جس کے اندر مونسٹر کو مار مار کے ان سے پوائنٹ کلیکٹ کیے جاتے ہیں، جیسا کہ میں نے پریویس پارٹ میں آپ کو بتایا تھا کہ جس کے 1000 پوائنٹس ہو جائیں گے تو وہ گریجویٹ ہو جائے گا۔ تو اب وہ اسے حیرانگی میں پوچھتا ہے کیا سچ میں تم سے کہہ رہی ہو؟ میں اصل میں تو وہ تم سے پہلے کہنا چاہتا لیکن تم نے مجھ سے پہلے پوچھ لیا۔ تو کیا سچ میں تم میرے ساتھ گھر جانا چاہتی ہو اور بہت جلدی یہاں سے پاس کرنا چاہتی ہو؟ وہ کہتا ہے کیا سچ میں تم مجھ سے یہ کہہ رہے ہو؟ نہ کہ جشیرہ اسے یہ کہتا ہے بلکہ حالانکہ یہ تک کہہ دیتا ہے کہ وہ اس کے لیے وہ پوائنٹ کلیکٹ کرنے کو تیار ہے، اسے کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی اس بات پر لیلے تو اتنی جو زیادہ خوش ہو جاتی ہے جس کی تو کوئی لمٹ نہیں، اور اپنے من میں کہتی کیا جشیرہ مجھے اس طرح اتنا زیادہ اسپیشل ٹریٹمنٹ دیتا ہے؟ اوہ یہ کتنا زیادہ اچھا ہے۔ کیا سچ میں جشیرہ کی اتنی اچھی دوست ہوں؟ اور وہ اسے واہ چشیرہ کہہ کے حق کرنا شروع کر دیتی ہے، اپنے من میں کہتی ہے واہ اس سے پہلے کہ مجھے اپنے سے دور دھکیلے میں اسے اسی طرح چپک کے رہنا چاہتی ہوں۔ لیکن جب وہ تھوڑا سا اس کا دھیان ہٹتا ہے اور اسے یاد آتا ہے تو وہ اس کو دیکھتی ہے جو کہ بڑے ہی پیارے انداز میں اس کو دیکھتا ہے۔ اس کے بعد
चेशिरा भी उसको हक करते हुए कहता है, चलो ठीक है, हम दोनों यहाँ से एक साथ इकट्ठे यहाँ से जाएंगे। लिली तो हद से बेजा खुश थी, जैसे कि उसके हाथ में कोई बड़ी चीज आ गई हो, और कहती है, जैसे कि मुझे मुझे मालूम है कि मैं जब तक तुम्हारे साथ हूँ, मेरे पास कुछ भी हो, मैं उसी में खुश रहूंगी। अब सीन शिफ्ट होता है और लिलित अपने रूममेट्स के साथ होती है। कहती है, लिलित तुम कितनी ज्यादा अमेजिंग हो, ये उसकी एक रूममेट कह रही थी, जबकि दूसरी वाली उससे कह रही थी कि तुम यहाँ की सबसे ज्यादा फास्ट स्टूडेंट हो। तुमने एक हफ्ते के अंदर ही अपना कंप्लीट कर लिया है ट्रेनिंग बेसिक्स ट्रेनिंग सेंटर। तो अब आखिर क्या करने का इरादा है? अब तुम्हारे पास काफी खाली टाइम मौजूद है। जबकि लिलित अपने मन में देखी ये सोच रही थी, क्या ये पागल वाला तो नहीं होगा? इस तरह की चीजों को मेमोराइज करने में कितना वक्त लग सकता है? दूसरी तरफ हमें वो शीट दिखाई जाती है जिसके अंदर पहले एक डॉट था, उसको याद रखो, फिर दो डॉट है, उसको याद रखो, फिर एक लाइन को डॉट। ये बेसिक ट्रेनिंग के कुछ सिंपल फार्मूलाज थे जो कि उन्हें याद करने थे। अभी वो इसी तरह की बातें कर रहे थे कि उन्हें सामने की जानिब एक बॉल नजर आती है जिसे एक बच्चे ने उठाया था, और वो बच्चा काफी ज्यादा क्यूट था, जिसकी आंखें बिल्कुल लिले जैसी दिख रही थी, और वो बच्चा बहुत ही ज्यादा प्यारा और क्यूट सा था। क्या लगता है आपको, आखिर ये बच्चा कौन है? जल्दी जल्दी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर आंसर कीजिएगा। जब तक के लिए वेट कीजिए अगले पार्ट का। सो सी यू इन द नेक्स्ट पार्ट। थैंक यू, बाय बाय।